वापस चाहिए। अल्लाह मेरे बेटे को सही सलामत लेके आ जाना, यही मेरा खिलौना है, यही मेरी सबसे बड़ी दौलत है, यही मेरा सबसे कीमती जेवर है। अल्लाह मेरे बेटे को सलामती के साथ वापस ले आना। मैं माँ से लिपट के रोने लग गया, देर तक रोता रहा। माँ ने आंसू के साथ रुखसत किया। जब चलने लगा, जब वापस आने को हुआ, फोन किया, माँ आज घर आ रहा हूँ, देर हो जाएगी, इंतजार मत कीजिएगा। यकीन मानिए मिंबर रसूल पर बैठा हूँ, अल्लाह की कसम खा के कह रहा हूँ, मेरी बेगम साहबा सो जाती थी, बेटा सो जाता था, बेटी सो जाती थी, लेकिन बूढ़ी माँ की बूढ़ी आंखें जाकर इस बेटे का इंतजार किया करती थी। जैसे दरवाजा खटखटाता ऐसा लगता था माँ जागी हुई है, ऐसा लगता था माँ इंतजार कर रही है। मेरी माँ बूढ़ी थी, लड़खड़ाते कदमों से दरवाजे पर आती, दरवाजा खोलती, सीने से लगाती, खैरियत पूछती, बेटा आ गया है, लाल आ गया है, मेरा सलमान आ गया है। हाँ चेहरे पर हाथ फेरती। मेरी माँ बूढ़ी थी, लेकिन बावजूद बुढ़ापे के उसके बूढ़े कदम किचन की तरफ चल पड़ा करते थे। मेरी बेगम साहबा कहती, अम्मी जान क्या करने जा रही है? माँ कहती, बेटे के लिए चाय बनाने जा रही हूँ। मेरी भतीजी कहती, अब दादी जान मैं बना रही हूँ ना। मेरी भाभी साहबा कहती, अम्मी जान मैं बना रही हूँ ना। मेरी अहलिया कहती, माँ मैं बना रही हूँ ना। मेरी माँ कहती, नहीं बेटा बहुत दूर से आया है, माँ के हाथों से बनी हुई चाय पिएगा, थकन दूर हो जाएगी। माँ तो माँ ही होती है। माँ मेरे लिए चाय बना के लाती, जबरदस्ती मेरे लबों को लगाती। जब पहला घूंट हलक से नीचे उतारता, अल्लाह की कसम हजारों किलोमीटर की सफर की थकान दूर हो जाया करती थी। अब घर जाता हूँ, घर वही है, घर वही है, हाँ तख्त वही है, तख्त पर बिछने वाली कालीन वही है, लेकिन बैठ कर इंतजार करने वाली माँ अब मुझे नजर नहीं आती। घर कब्रिस्तान लगता है, घर वीरान लगता है। एक जुमला में अक्सर कहा करता हूँ, जिस दिन बाप का जनाजा घर से निकलता है उस दिन घर वीरान होता है, लेकिन जिस दिन माँ का जनाजा उठता है जिंदगी वीरान हो जाया करती है। अल्लाह का शुक्र है सब कुछ आज के दौर में मेरे पास मौजूद है। अल्लाह ने दौलत भी दी, शोहरत भी दी, इज्जत भी दी, बीवी भी दी, बच्चे भी दिए। सब कुछ होने के बावजूद मैं अपने आप को बड़ा गरीब महसूस करता हूँ, क्योंकि रब ने माँ की दौलत छीन ली है। मेरे पास माँ की दौलत नहीं है, मेरे पास बाप की दौलत नहीं है। हाल ये है, हजरत कहने वाले बहुत हैं, मौलाना साहब कहने वाले बहुत हैं, मौलाना हाजी कहने वाले बहुत हैं, मुफ्ती साहब कहने वाले बहुत हैं, लेकिन बेटा कहने वाला कोई नहीं है। न माँ है न बाप है। इस लफ्ज को सुने हुए 3 साल हो गए। जो माँ बेटा कहती थी, जो लज्जत मिलती थी, अब वो लज्जत इन कानों को महसूस नहीं होती। नौजवानों, आपकी माँ मौजूद है, कदर करो, उसके कदमों में बैठो। माँ चाहती है बेटा कुछ देर उसके पास बैठे। माँ का दिल करता है बेटा जवान हो गया है, बेशक अपनी बीवी के पास जाए, लेकिन थोड़ी देर माँ से बातें करे। माँ चाहती है बेटा उससे बातें करे। थोड़ा वक्त निकाल के मोबाइलों से अपनी बीवी बच्चों से 10 मिनट माँ के पास बैठ लिया करो। इस माँ ने तुम्हें अकेले कभी नहीं छोड़ा। नानी के यहाँ गई साथ ले गई, खाला के यहाँ गई साथ ले गई, मार्केट गई साथ ले गई। इसी माँ को जब तुम्हारे साथ की जरूरत पड़ी तुमने इसे तन्हा छोड़ दिया। हाय हाय, तुम्हें शर्म नहीं आई? नौजवानों, एक बात मेरी याद करके जाना, अगर आज तुमने अपने माता पिता की सेवा नहीं की, अपने माँ बाप की सेवा नहीं की, तो कल को तुम भी बाप बनने वाले हो। तुम्हारी औलाद भी जवान होने वाली है, फिर वही औलाद तुम्हारे साथ वही सलूक करेगी जो तुम अपने माता पिता के साथ किया करते हो। लोगों, अपने माँ बाप की सेवा करो, माँ बाप की सेवा करो, अल्लाह आपको खूब अजर नसीब फरमाएगा। माँ की इतने एहसानात माँ के हैं, बाप के इतने एहसानात हैं, सारी जिंदगी हाथ बांध कर सब बांध के खड़े रहो, तब भी उनका हक अदा नहीं कर सकते। कुरान कहता है वहन अला वहनु, बोझ पर बोझ उठाती थी तेरी माँ। यही माँ है जिसने 9 महीने पेट में रखा। हाँ,
ابا کا کوئی رول نہیں ہے اس میں، ماں اکیلی جھیلتی ہے۔ تو ڈاکٹر کو دکھانے گئی، ڈاکٹر نے کہہ دیا تجھے اس کروٹ نہیں لیٹنی، ماں نے اس کروٹ لیٹنا چھوڑ دیا۔ ڈاکٹر نے کہہ دیا تجھے یہ چیز نہیں کھانی، تیرے بچے کو تکلیف پہنچے گی۔ بچے نے کھانا ماں نے اس چیز کا کھانا بند کر دیا۔ ڈاکٹر نے کہہ دیا تجھے تیز نہیں دوڑنا، ماں نے احتیاط کرنے لگ گئی۔ وہن علی وہن، بوجھ پر بوجھ اٹھاتی تھی تیری ماں۔ اور کیا ہوا؟ پھر کیا ہوا؟ 9 مہینے پیٹ میں رکھا، 2 سال تک اپنا خون دودھ کی شکل میں پلایا، چلنا سکھایا ماں نے، بولنا سکھایا ماں نے، کھانا کھانا سکھایا ماں نے، سماج کی پہچان کرائی ماں نے، اچھے برے کی تمیز سکھائی ماں نے، دنیا کی پہچان کرائی ماں نے، بولنا سکھایا ماں نے، انگلی پکڑ کے چلنا سکھایا ماں نے۔ یہی ماں جب بوڑھی ہو گئی، یہی ماں جب کمزور ہو گئی، اسی ماں کو جب تمہاری ضرورت پڑی تو اب بیٹا آنکھیں دکھا دے، یہ کتنی بے غیرتی کی بات ہے۔ قرآن کہتا ہے وہن علی وہن، اس ماں کی خدمت کرو، باپ کی خدمت کرو، جب تک یہ زندہ ہے ان کی دعائیں لو، شام کے وقت تھوڑا سا وقت نکال کر بوڑھے باپ کے پاس بیٹھا کرو۔ ابا جان آپ کو کسی چیز کی ضرورت تو نہیں، امی جان آپ کو کسی چیز کی ضرورت تو نہیں۔ امت کی بہوؤں سے کہوں گا آپ اپنی ساس کا خیال رکھیں، آپ اپنی ساس کا خیال رکھیں۔ ہفتے میں 1 دن ان کے پاس جایا کریں اور ان سے کہہ دیا کریں امی جان ابھی کل کو تمہارے بیٹے کی مرضی کا کھانا پکا، کل ہماری مرضی کا کھانا پکا، ماں آج تیری مرضی کا کھانا پکے گا، تیرا کیا کھانے کو دل کرتا ہے۔ جس دن سے اس امت کی بہو اپنی ساس کو ماں سمجھنے لگے گی، اس امت کی ساس بھی اپنی بہو کو بیٹی سمجھنے لگے گی۔ تالی دونوں ہاتھوں سے بجتی ہے۔ آپ محبت کے پیغام کو عام کیجئے، نفرت کو ختم کیجئے، نفرت کو ختم کر دیجئے، ہر ایک کے ساتھ محبت کریے، محبت سے رہیے، گھر کے ماحول کو خوبصورت بنائیے اور یہ خوبصورت محبتوں سے بنے گا۔ ہر ایک کا ادب کیجئے، ماں کی خدمت کیجئے، باپ موجود ہے خدمت کیجئے، بیوی کا الگ حق ہے، ماں کا الگ حق ہے، بہن کا الگ حق ہے، بیٹی کا الگ حق ہے۔ ہر ایک کے حقوق کی رعایت کرتے ہوئے دنیا میں زندگی گزاریے، انشاءاللہ زندگی خوبصورت بن جائے گی، دنیا خوبصورت بن جائے گی، اور مرنے کے بعد قبر میں سکون کو نیند سے ہوگے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو بھی اور آپ کی برکتوں سے مجھ حقیر و فقیر کو بھی عمل کی توفیق نصیب فرمائے۔ میں بہت ہی شکر گزار ہوں عزیزم بھائی مسرور عالم صاحب کا صلی اللہ تعالیٰ، بھائی ڈاکٹر شمیم رامپوری صاحب کا، بھائی جاوید سائل صاحب کا، دیگر تمام کے تمام ان کی اراکین کمیٹی کا۔ اللہ تعالیٰ سب کا آنا قبول فرمائے، اللہ سب کی حاضری کو شرف قبولیت سے نواز دے، تمام بیماروں کو اس جلسے کی برکت سے شفا کاملہ عاجلہ مستمرہ نصیب فرمائے۔ اللہ رب العالمین اپنی شان کے مطابق ہر ایک کو عرض نصیب فرمائے۔ ہم میں جن کے والدین زندہ ہیں اللہ ان کی عمروں میں برکت نصیب فرمائے، جن کے دنیا سے رخصت ہو چکے دونوں میں سے ایک اللہ قبر میں ان کو کروٹ میں سکون نصیب فرمائے۔ ہم سب کو بھی مرنے سے پہلے مرنے کی تیاری کی توفیق نصیب فرمائے۔ اللہ ہمارے ملک ہندوستان کی حفاظت فرمائے، اسے خوب تک ترقیات سے ہمکنار فرمائے، وقت کی تمام باطل طاقتوں کے باطل منصوبوں سے اس ملک کے ہر ایک فرد کی حفاظت فرمائے، ہمارے ملک کو خوب ترقیات سے ہمکنار فرمائے۔ رب العالمین کہنے سننے سے زیادہ عمل کی توفیق نصیب فرمائے۔ لیتک تحل والعیان مریضۃ ولیتک ترضى والانعام غداه ولیت الذی بینی وبینک آمر وبین العالمین خراب۔ اے خدا جسم میں جب تک کہ میرے جان رہے تیرے صدقے تیرے محبوب کے قربان رہے، کچھ رہے یا نہ رہے بڑی دعا ہے کہ لا موت کے وقت سلامت ہم سب کا ایمان رہے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔